अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फैज़ाबाद धरने की समाअत हुई है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने अटार्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान पेश हुए, इलेक्शन कमीशन के वकला पेश हुए, पैमरा के वकील पेश हुए। इन सब ने कहा कि हम अपनी दरख्वास्तें वापस लेना चाहते हैं, लेकिन अब चूँकि फंस चुके थे तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि आप ये बताएं कि आपके पास दो ही रास्ते हैं। या तो आप इतराफ़ करें कि आपने किसी खौफ और डर की वजह से या किसी के कहने पर यह नज़र सानी की दरख्वास्तें दायर की थीं, या आप इसको फेस करें, हिम्मत करें। आप आईनी इदारे हैं, पैमरा और इलेक्शन कमीशन, इनका क्या लेना देना था इस जजमेंट से और इसको चैलेंज करने से और इसके हवाले से रिव्यू फाइल करने से। साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील बैरिस्टर अली ज़फ़र ने एक ऐसा कार्ड खेला कि अदालत के लिए भी मुश्किल हो गया। अदालत की जानिब से एक ऑप्शन भी दी गई, लेकिन उसको भी अली ज़फ़र ने मौके पर मुस्तरद कर दिया। अदालत की जानिब से सिक्योरिटी इदारों पर बड़े अहम सवालात रेज़ किए गए, गरम देगचा उंडेला गया, उनसे सवाल किए गए हैं। बड़ी अहम तफसीलात है आज की समाअत का जो अहवाल है मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। नाज़रीन कराम, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत जब शुरू हुई तो सबसे पहले वफाकी हुकूमत ने भी अपील दायर कर दी कि हम इसको मज़ीद नहीं चलाना चाहते, जबकि पैमरा ने भी अपील दायर कर दी। इंटेलिजेंस ब्यूरो भी अपील फाइल कर चुका है कि हम अपनी अपीलें नज़रसानी की विड्रॉ कराना चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस अतर मिनल्ला पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। समाअत के आगाज़ पर चीफ जस्टिस ने कहा कि शेख रशीद के वकील वज़ीर बन गए हैं, इसलिए वो अपना मुतबादिल वकील मुकर्रर करें। अदालत ने यह नहीं पूछा कि दरख्वास्त गुजार खुद कहाँ हैं, शेख रशीद कहाँ हैं, उनके बारे में अगवा की खबरें हैं, वो लापता हैं, वो गिरफ्तार हैं। अदालत ने इस पर कोई बात नहीं की। अदालत ने सिंपल कहा कि चूँकि शेख रशीद के वकील निगरान वजीर बन चुके हैं, इस वजह से वो अपनी जगह कोई और वकील करें। चीफ जस्टिस ने कहा कि फ़ैसला देने वाले एक जज साहब रिटायर हो चुके हैं, जस्टिस मुशीर आलम का उन्होंने कहा, और अटार्नी जनरल मंसूर आवान ने अदालत के सामने इस्तदा की कि हम नज़र सानी की दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने इस्तफसार किया कि आप दरख्वास्त क्यों वापस ले रहे हैं, ऐसा क्या हो गया है, कोई वजह है। अटार्नी जनरल ने जवाब दिया कि कोई ख़ास वजह नहीं है, दरख्वास्त हम वापस लेना चाहते हैं, वफाक इस केस में दिफा नहीं करना चाहता। तो चीफ जस्टिस ने अटार्नी जनरल से मुकालमा किया कि आप क्यों वापस लेना चाहते हैं। पहले कहा गया वफाक की जानिब से कि फ़ैसले में गलतियाँ हैं, अब आप वापस लेने की वजूहात तो बताएँ। अटार्नी जनरल ने मौक़िफ़ अपनाया कि नज़र सानी अपील जब दायर की गई उस वक़्त हुकूमत और थी। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि आपने तहरीरी दरख्वास्त क्यों दायर नहीं की। इस पर अटार्नी जनरल ने कहा कि मैं अपना बयान दे रहा हूँ। वकील पैमरा हाफिज़ एहसान ने भी कहा कि मैं भी अपनी नज़र सानी अपील वापस ले रहा हूँ। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि किसकी हिदायत पर आप वापस ले रहे हैं। यूट्यूब चैनल पर तबसरे किए जाते हैं। दौरान समाअत PTI के वकील बैरिस्टर अली ज़फ़र ने भी इस्तदा कर दी। अली ज़फ़र ने कहा कि हम यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त की पैरवी नहीं करना चाहते और हम भी दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या आपको दरख्वास्त वापस लेने का इख्तियार है, अगर आप फरीक बनना चाहते हैं तो अदालत आपको इजाज़त देगी। यहाँ पर अली ज़फ़र की जानिब से बड़ा अच्छा कार्ड खेला गया। अदालत ने कहा कि चूँकि आप इसमें डायरेक्ट फरीक नहीं थे, इस वजह से आपको क्या नज़र सानी दरख्वास्त दायर करने का इख्तियार था। हाँ, अगर आप फरीक बनना चाहते हैं तो अदालत आपको इजाज़त देगी। तो बैरिस्टर अली ज़फ़र ने कहा कि हम इस केस में फ़रीक ही नहीं बनना चाहते, हमारा इस केस से लेना देना नहीं है, हम इस केस के फ़रीक ही नहीं हैं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि पहले कहा गया था कि फ़ैसला गलतियों से भरा पड़ा है, अब क्या फ़ैसले में गलतियाँ दूर हो गई हैं, क्या नज़र सानी दरख्वास्तें वापस लेने की कोई वजह है। चीफ जस्टिस ने कहा कि जो अथॉरिटी में रह चुके हैं, जो बड़े ओहदों पर काम कर चुके हैं, वो TV और YouTube पर तकारीर करते हैं, कहा जाता है कि हमें सुना नहीं गया। हम सुनने के लिए बैठे हैं, आकर बताएं, हम पैमरा की दरख्वास्त ज़ेरे इल्तिवा रखेंगे, कल को कोई ये ना कहे कि हमें सुना नहीं गया। दरख्वास्त गुजार इजाज़ुल हक के वकील भी अदालत में पेश हुए। चीफ जस्टिस ने कहा कि हमने तो सिर्फ ISI की रिपोर्ट में कहा था कि सियासतदानों ने गैर जिम्मेदाराना बयान दिए, हमने किसी का नाम नहीं लिया, आपने खुद से अखज़ कर लिया कि आपका जिक्र है। तो चीफ जस्टिस ने इजाज़ुल हक के वकील से इस्तफसार किया कि आप ये कहना चाह रहे हैं कि आपने धरने की हिमायत नहीं की, क्या आप कह रहे हैं कि ISI की रिपोर्ट दुरुस्त नहीं है, कोई बयान हल्फी दें।
آپ کا موقف درست ہے، لیکن آپ ایک تحریری بیان حلفی دیں جس میں آپ کہیں کہ دھرنے کی رپورٹ غلط ہے اور آئی ایس آئی نے اسے غلط رپورٹ کیا ہے۔ اٹارنی جنرل صاحب آپ سمیت سب پر جرمانہ کیوں نہ کیا جائے؟ اب تک آپ خاموش تھے اور اچانک آپ کو خیال آ گیا کہ ہم نے یہ درخواستیں واپس لینی ہیں۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ عدالتی وقت ضائع کیا گیا، ملک کو بھی پریشان کیے رکھا۔ اب آپ سب آ کر کہہ رہے ہیں کہ درخواستیں واپس لینی ہیں۔ ہم تو بیٹھے ہوئے تھے کہ شاید ہم سے فیصلے میں کوئی غلطی ہو گئی ہے تو ہم درست کر لیں۔ چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل سے پوچھا کہ ملک صاحب آپ جیسے سینئر آدمی سے یہ توقع نہیں تھی۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ کیا سارے اداروں نے یہ طے کر لیا کہ جو فیصلے میں لکھا ہے وہ ٹھیک ہے اور اس پر عمل درآمد کرنا ہے؟ بنیادی حقوق کے تحفظ سے ہی ملک ترقی کر سکتا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ ہم یہ درخواستیں زیر التوا رکھ لیتے ہیں، ہم نے کچھ کہنا ہے تو تحریری طور پر کہیں، یہاں سب خاموش ہیں اور ٹی وی پر کہیں گے کہ ہمیں سنا نہیں گیا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ اٹارنی جنرل صاحب آپ نے یہ سوال کیوں نہیں اٹھایا کہ نظر ثانی درخواستیں پہلے کیوں نہ فکس کی گئیں؟ الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، الیکشن کمیشن کیسے نظر ثانی درخواست دائر کر سکتا ہے؟ لکھیں کہ ہمیں حکم آیا تھا کہ نظر ثانی درخواست دائر کرنی ہے۔ سچ بولنے کی ہمت کریں کہ آپ کو حکم آیا تھا کہ نظر ثانی درخواست دائر کرنی ہے، یہ بھی لکھیں کہ حکم کہاں سے آیا تھا۔ اگر آپ کہنا چاہتے ہیں کہ مٹی پاؤ نظر انداز کرو تو وہ بھی لکھیں۔ 12 مئی کو کتنے لوگ مرے تھے، کیا ہوا تھا، اس پر بھی مٹی پاؤ۔ حکومت پرانی ہو حکومت ہی رہتی ہے، پارٹی جو بھی ہو حکومتیں ذمہ دار ہوتی ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ الیکشن کمیشن بھی سابقہ یا موجودہ نہیں ہوتا، یہ ایک ادارہ ہے، ہر ایک کا احتساب ہونا چاہیے۔ ہم خود سے شروع کر سکتے ہیں، سب سچ بولنے سے اتنا کیوں ڈر رہے ہیں؟ چند کے علاوہ باقی سب درخواستیں واپس لینا چاہتے ہیں۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ عدالت کے فیصلے پر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ بڑی دلچسپ بات ہے، جنہیں نظر ثانی دائر کرنی چاہیے تھی انہوں نے نہیں کی۔ اس کا مطلب ہے کہ مرحوم خادم حسین رضوی نے عدالت غلطیاں تسلیم کر لی تھی، اس وجہ سے انہوں نے ریویو پٹیشن فائل ہی نہیں کی، جبکہ جن کو نہیں کرنی چاہیے تھی وہ نظر ثانی کی درخواست دائر کر رہے ہیں۔ پاکستان میں یہی چلتا ہے کہ حکم اوپر سے آیا ہے۔ عدالت نے شیخ رشید کے وکیل امان اللہ کندانی کی سماعت ملتوی کرنے کی استدعا کو منظور کیا اور عدالت نے کہا کہ آئندہ سماعت پر اپنی پیشی کی یقین دہانی کروائیں۔ پیمرا اور انٹیلیجنس ایجنسیوں کی جانب سے نظر ثانی کی درخواستوں کو واپس لینے کے احکامات کو بھی پینڈنگ رکھا گیا ہے۔ ساتھ ہی تینوں افواج کے سربراہان کو جو ہدایات کی گئی تھیں ان کی جانب سے وزارت دفاع نے جو نظر ثانی کی درخواست دائر کی تھی وہ بھی ان کی جانب سے واپس لینے کی استدعا کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ ہم اس کو مزید چلانا نہیں چاہتے اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس کو یہیں وائنڈ اپ کریں۔ پاکستان تحریک انصاف نے تو کھلی بات کی، انہوں نے کہا کہ نہ ہم اس نظر ثانی کی درخواست کو چلانا چاہتے ہیں، نہ ہم اس کیس میں فریق بننا چاہتے ہیں، نہ ہمارا اس کیس سے کوئی لینا دینا ہے۔ چیف جسٹس نے فیض آباد دھرنا میں فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے پر سوال اٹھاتے ہوئے کہا کہ فیض آباد دھرنا کے فیصلے پر عمل درآمد کیوں نہ ہوا؟ پھر عدالت نے کہا کہ وہ معاہدہ کہاں ہے جو ہوا تھا دھرنے والوں اور ریاست کے درمیان؟ اس میں سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید کے بھی سگنیچر تھے۔ تو عدالت نے کہا کہ ان کے خلاف کارروائی ہوئی ہے کیا؟ تو عدالت نے کہا سب اتنے ڈرے ہوئے کیوں ہیں، کس چیز کا آپ کو خوف ہے، کیوں آپ درخواستیں واپس لینا چاہتے ہیں؟ چیف جسٹس نے کہا کہ پہلے کہا گیا فیصلہ غلطیوں سے بھرا ہوا ہے، اب کیا فیصلے میں غلطیاں ختم ہو گئی ہیں؟ کیا نظر ثانی درخواستیں واپس لینے کی کوئی وجہ ہے؟ عدالت نے سب سے کہا کہ ہم آپ سے تحریری دلائل مانگنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں ریزننگ دیں کہ آپ کیوں درخواستیں واپس لینا چاہتے ہیں، آپ کو مسئلہ کیا ہے، کس کے کہنے پر آپ نے درخواستیں دائر کی اور اب کس کے کہنے پر واپس لی جا رہی ہیں، یا آپ کہیں کہ آپ سے غلطی ہوئی ہے، یا آپ کہیں کہ فیصلہ درست تھا، یا آپ اس پر عمل درآمد کی کوئی یقین دہانی کروائیں۔ اس کے بغیر درخواستیں اب واپس نہیں ہوں گی۔ الیکشن کمیشن کے وکیل قمر افضل نے کہا کہ الیکشن کمیشن نظر ثانی واپس لے رہے ہیں۔ اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ الیکشن کمیشن تب ٹھیک تھا یا اب ٹھیک ہے؟ کیا کوئی کنڈکٹر تھا جو یہ سب کرا رہا تھا؟ الیکشن کمیشن نے تب کس کے کہنے پر نظر ثانی درخواست دائر کی؟ عدالت نے کہا کہ الیکشن کمیشن تب کنٹرول ہو رہا تھا، اب ہو رہا ہے یا ہمیشہ سے ہوتا آ رہا ہے؟ یہ بڑے معنی خیز ریمارکس تھے۔ تو قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ پاکستان میں وہ چلتا ہے جو پوری دنیا میں نہیں ہوتا۔ پاکستان میں کہا جاتا ہے کہ حکم اوپر سے آیا ہے، نعوذ باللہ، اوپر سے حکم اللہ کا نہیں، یہاں کسی اور کا ہوتا ہے۔ اللہ کا تو خوف ہی نہیں ان لوگوں میں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جھوٹ بولنے سے منع کیا۔ جو ہوا اس کا اعتراف تو کر لیں، سزا جزا بعد میں ہوگی، اعتراف جرم تو کریں۔
मान लें कि इलेक्शन कमीशन को उस वक़्त फ़र्द वाहिद के हवाले किया गया था, आज इलेक्शन कमीशन आज़ाद है तो हिम्मत करे और कहे कि तब कौन सब कुछ कंट्रोल कर रहा था। अदालत ने साथ ये भी कहा कि कनाडा से आते थे और वो जमहूरियत की बातें करते थे, वो आजकल किधर हैं। डॉक्टर ताहिरुल कादरी की जानिब इशारा था क्योंकि उन्होंने धरने दिए थे। साथ ही अदालत ने यह भी कहा कि एक और साहब भी हैं, मैं उनके हवाले से बात नहीं करना चाहता, उनके केसेस हमारे पास हैं। उनका ये इशारा इमरान खान की तरफ था। बहरहाल अदालत ने कहा कि बताएं हमें कि 2017 में आखिर मामला क्या था। इस पर अटार्नी जनरल ने कहा कि आपका फैसला तमाम हकायक बयान कर रहा है। इस पर चीफ जस्टिस ने कहा जब फैसला दुरुस्त है तो फिर नजर सानी दरख्वास्त दायर क्यों की, अब आपके खिलाफ क्या कार्रवाई होनी चाहिए और क्यों ना आपको हर सूरत हम जुर्माना करें। चीफ जस्टिस ने कहा कि जत्थे की ताकत की नफ़ी नहीं की गई, वो आज भी गालिब है। सबक नहीं सीखा हमने। जिन साहब को बहुत जमहूरियत चाहिए थी वो कनाडा से वापस क्यों नहीं आते। पार्लियामेंट में बहस नहीं हो रही। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान तो गलतियां भी तस्लीम नहीं करता। मुझ समेत एहतसाब सबका होना चाहिए। अब अदालत ने फरीकैन को 27 अक्टूबर तक तहरीरी जवाब जमा कराने की हिदायत की है। 1 नवंबर तक अदालत ने समाअत अब मुलतवी की है। चीफ जस्टिस ने कहा कि देखना होगा कि लाइव ये केस नशर हो सकता है या नहीं। अटार्नी जनरल ने कहा कि सुना है कि पब्लिक ने सुप्रीम कोर्ट की बराह रास्त नशरियात को पाक भारत मैच से ज़्यादा इंजॉय किया। तो चीफ जस्टिस ने जवाब दिया कि इंसाफ होता हुआ दिखना चाहिए। अब अदालत ने टाइम दे दिया है कि तहरीरन लिख कर दें, फिर अदालत इसके मुताबिक फ़ैसला करेगी और वफाकी हुकूमत को अदालत ने इस फैसले के तमाम निकात पर अमल दरामद का हुक्म भी दे दिया है। तो बड़ा अहम केस है, बड़े ज़बरदस्त तरीके से ठोका गया है। तो देखते हैं आगे क्या होता है। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।